अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हरमीत सिंह स्पीक के नाम से। सबसे पहले बात करेंगे फुटबॉल मैच मैदानी जंग बन गया, दर्जनों इसराइली लापता व जख्मी, अरब अमारात की आमद में जासूसी के आलात, हजारों लिबनानी शहीद या जख्मी। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं और इस चैनल को सपोर्ट करें। मेरी आप सबसे गुजारिश है, हरमीत सिंह स्पीक जो है हम मशरक़ वस्ता के लिए हमने रखा है, जिसमें आप सुबह की खबरें भी देख सकते हैं, 3 बजे की भी देख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम आगे भी इस प्लेटफॉर्म को मजीद बढ़ाएं। लेकिन नेदरलैंड का जो शहर है एमस्टेडियम में फुटबॉल मैच के दौरान जो है फलस्तीनी हामियों और इसराइली शहरियों के दरमियान तसादुम हुआ है और ये तसादुम इंतहाई जोर पकड़ रहा है। आपको याद होगा कि मैंने आपको कहा था कि फलस्तीनी टीम ने कहा था कि भाई साहब जो है एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि भाई हम जाएंगे, लेकिन यहाँ पे जो फुटबॉल मैच था, इस फुटबॉल मैच में आपको पता है कि मेन स्ट्रीम वहाँ बाहर दुनिया में लोग झंडा उठाते हैं और ख़ासकर फुटबॉल के मैचों में ज़्यादा उठाते हैं। अब इस हवाले से कहा जाता है कि 2 इसराइली शहरी जो हैं उनके लापता होने के हवाले से खबरें हैं, जबकि 10 अफराद शदीद जख्मी हैं। इसराइली मगरबी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने इस वक्त इसराइली शहरियों को नेदरलैंड छोड़ने की हिदायतनामा जो है जारी किया। उन्होंने कहा कि भाई साहब आप महफूज नहीं हैं और आपकी जान माल को ख़तरा है, तो वहाँ से बैग पैक करके आप वहाँ से निकले, क्योंकि हालात गंभीर हैं। आपने देखा कि जब ये मैच शुरू हुआ तो फ़लस्तीन के हामी जो हैं वहाँ पर ये उठ खड़े हुए और उन्हें नारेबाजी की, फ़लस्तीन के हक़ में नारेबाजी की और इसराइल के ख़िलाफ़ नारेबाजी की। उसके बाद फिर मामला ये हुआ कि जो इसराइली वहाँ पर मौजूद थे उनके और इनके दरमियान में तसादुम हुआ, और तसादुम कहा जाता है कि इतना तगड़ा किस्म का था कि इसराइलियों को काफ़ी नुकसान पहुंचा। और उसमें जो इसराइली चैनल कह रहा है, यानी यरूशलेम के मुताबिक वो कह रहा है कि जो इसराइली ज़्यादातर रिजर्विस्ट जो थे वो जो जंग में लड़े थे वो छुट्टियां मनाने के लिए गए थे, और बाकी भी शहरी लोग थे जो मैच देख रहे थे। यरूशलेम ये भी दावा करता है कि उसमें से एक शख्स ये कह रहा था कि मैंने 4 माह गुजारे गज़ा में, लड़ाई की है मैंने, इस किस्म का दावा भी कर रहा था। तो फिर ज़ाहिर बात है गम और गुस्सा तो हर जगह पाया जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में वहाँ की अवाम, वहाँ के जो लोग हैं जो फ़लस्तीन के हामी थे, पहले तो वो नारे लगा रहे थे, नारेबाजी बड़ी तेज़ से हो रही थी। उसके बाद इनका तसादुम, बातों का टकराव इतना ज्यादा, एक दूसरे को गालियां देना, गलीज़ जुबान का इस्तेमाल हुआ, और उसके बाद फिर ये हुआ कि एक दूसरे पर झपट पड़े। और उसमें इसराइली मीडिया कह रहा है, यरूशलेम कह रहा है कि भाई साहब जिन्होंने फ़लस्तीन के बैनर्स लगाए थे, जिन्होंने फ्री फ़लस्तीन का नारा जिस पर लिखा था, उन्होंने फिर 10 अफराद यानी कई अफराद पर अटैक किया। उसमें से 10 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। 2 शहरी जो हैं वो लापता हैं, उनके हवाले से नहीं पता, इसीलिए एक तशवीश की लहर इसराइली शहरियों के हवाले से दौड़ गई है। और वज़ीर आज़म नेतन्याहू ये कह रहे हैं कि आप वहां से निकलें, अपनी छुट्टियां मनसूख करके वापस आएं। अल जज़ीरा न्यूज़ के मुताबिक 24 घंटों में गजा पर जारी इसराइली एयर स्ट्राइक से 50 फ़लस्तीनी शहीद हो गए, जबकि लेबनान पर भी इसराइल के फ़िज़ाई और ज़मीनी हमले जारी हैं। दूसरे अब आपको कुछ फुटेज दिखा देते हैं। ये फुटेज आप इसके ऊपर UAE एड लिखा हुआ है, AFAD भी लिखा हुआ है, और अब इस डब्बों को खोल लेते हैं। डब्बे आपके सामने, डब्बों को खोल लेते हैं। अच्छा, आपको एक दरी जो है या एक ब्लैंकेट नजर आ रहा है। ब्लैंकेट जाहिर बात है सर्दियां शुरू होने वाली है तो लोगों ने अपने ऊपर ओढ़नी भी होती हैं, दरियां जो बिछाई जाती जिस पर आप सोते हैं, नींद करते हैं। अब इन्होंने क्या किया, अच्छा एक और चीज भी आपके सामने रख लेते हैं। एक टैबलेट, खुराक की कोई गोली है या कोई दीगर ऐसी चीज़ है जो खाने की चीज़ है, उसको ज़रा खोल के तोड़ के आप देखें। ये तस्वीर आपके सामने है। अब इसके हवाले से मैं आपको खबर देता हूँ। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानब से गजा में भेजी जाने वाली इमदाद में से जासूसी आलात बरामद हुए हैं। इससे कबल हमास के रहनुमा उसामा हमदान ने भी UAE के रजाकारों पर जासूसी का इल्ज़ाम आयद किया था। इस ज़मन में अमारात की जानब से अभी तक कोई तस्दीक, तरदीद या मौक़िफ़ सामने नहीं आया।
ٹیلی گرام پر جاری فوٹوز میں دکھایا گیا ہے کہ عرب امارات کی امداد میں سے جاسوسی کے جو ہیں وہ چپ جو ہے وہ برآمد ہوئی ہیں۔ آپ اندازہ لگا لیں، نہ ان منافقوں کو کوئی بے شرمی ہے، نہ ان کو کوئی حیا ہے، نہ ان کو کوئی غیرت ہے، نہ ان کی غیرت جاگتی ہے۔ یہ آج بھی ظالم کو سپورٹ کرتے ہیں اور مظلوم کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ ان جاسوسی آلاتوں سے کیا ہوتا؟ پتہ چلتا نا کہ غزہ کے لوگ کہاں پہ بیٹھے ہیں، کہاں پہ خواتین ہیں، اور ان پر پھر حملہ ہوتا۔ تو یہ منافقانہ چہرے ہیں جو میں بارہا اس پر بات کرتا ہوں تو آپ لوگ برا مان جاتے ہیں۔ بہرحال آپ کے سامنے میں نے ایویڈنس کے ساتھ چیزیں رکھی۔ ابھی تک اب عرب امارات نے اس حوالے سے اس کی تردید جو ہے نہیں کی اس خبر کے حوالے سے، تو پھر دال میں کالا ہے سب کچھ۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلے کہ الجزیرہ نیوز کے مطابق لبنان میں اسرائیل کی مسلح جنگ کے بعد اب تک 3000 یعنی 3100 لبنانی شہری شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 13,819 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ صرف گزشتہ 24 گھنٹوں میں 52 شہادتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ اس دوران اسپتالوں، سیاحتی مقامات اور مساجد کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں جو ایئر اسٹرائک ہے وہ اب بھی اسی طرح چل رہی ہے، اور اس میں کمی کا جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بڑی بات اس میں آ نہیں رہی، بلکہ مسلسل وہ ساری صورتحال آ رہی ہیں۔ اب 9 مئی کے حوالے سے آپ کو پاکستان کی طرف لے کے آتے ہیں۔ 9 مئی کے حوالے سے اگر ہم بتائیں آپ کو تو 9 مئی کا جو معاملہ ہے اس میں عمران خان کو بڑا ریلیف ملا ہے، اور تقریباً 8 مقدمات میں سے 4 مقدمات جو ہیں وہ اس میں سے ریلیف ملا ہے۔ اس کیس میں سرکار کی جانب سے پروسیکیوٹر جنرل جو ہے پنجاب نے خود دلائل دیے تھے، مگر بعد انسدادی دہشت گردی کے خصوصی عدالت نے عمران خان کے خلاف 9 مئی کا بیانیہ جو ہے اس کو دفن کر دیا ہے۔ عمران خان نے کہا بھی تھا کہ جب گرفتار ہوئے تو حملہ کرنے میں ریاست کے خلاف پورا بیانیہ بنایا۔ عدالت پروسیکیوشن کی اس دلیل کو رد کر دیا اور ضمانت منظور کر لی۔ یعنی انہوں نے کہا کہ عمران خان نے جو ملک پر ریاستی اداروں پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن عدالت نے کہا کہ بھائی صاحب یہ آپ کا جو معاملہ ہے یہ بالکل کوئی درست نہیں ہے، اور اسی لیے عدالت نے جو ہے اس سارے معاملے کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کیا کہا، میرے پاس جو تفصیل خبر آئی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں کہ بھائی صاحب انہوں نے کہا کہ یار اس کو ضمانت عمران خان کو اس میں مل گئی، لیکن 8 کیسز میں 4 اب 8 جو ہے مزید باقی ہیں۔ جی ایچ کیو پر حملہ کیس میں عمران خان پر فرد جرم عائد کیے جانے کے حوالے سے آج کا دن دیا گیا تھا کہ جی ایچ کیو پر حملہ جو ہوا ہے اس میں عمران خان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، لیکن ابھی تک جو ہمارے پاس تفصیلات آئیں ان کے مطابق راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت ہوئی۔ خصوصی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل یعنی عمران خان کے وکیل شبلی فراز، شیخ رشید، عمر ایوب، راجہ بشارت، سمابیہ طاہل جو ہے عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ 11 ملزمان کی جانب سے حاضری کی استثناء درخواست بھی دائر کی گئی تھی۔ عدالت نے عمران خان سمیت تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی ملتوی کر دی ہے۔ ملزمان کی طرف سے حاضری مکمل نہ ہونے کے باعث فرد جرم کی جانے کی کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے عمران خان کی حاضری بذریعہ ویڈیو لنک کروانے کے احکامات جاری کیے تھے۔ اڈیالہ جیل انتظامیہ کو عدالت کے احکامات موصول ہوئے، جس کے بعد امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ عمران خان ویڈیو کے ذریعے جو ہے وہ عدالت میں حاضری دیں گے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں آج فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی مقرر تھی۔ گزشتہ سماعت پر ملزمان میں چالان کی نقول تقسیم کی گئی تھی، تاہم مقدمے میں نامزد 23 جو ملزمان ہیں ان کو چالان تقسیم کا عمل مکمل نہیں ہوا تھا۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف جو ہے مختلف کیسز ہیں اور مختلف کیسز کا سامنا عمران خان کر رہے ہیں۔ اب جی ایچ کیو پر حملہ کیس جو بنایا گیا ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ آج ان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، لیکن ابھی تک خبریں یہ ہیں کہ اس کو جو ہے یہ معاملہ ملتوی ہو گیا۔ اب تک لیتے ہیں، بہت سارا خیال ہے کہ بہت شکریہ۔